और परेशानी में रह जाएंगे। हमारे एक भाई जो है सवाल कर रहे थे, पहले भी किया था, आज भी उन्होंने जो है शुरू में सवाल किया कि आज ये ऐसा बहुत है हमारे इस मुल्क में, ज्वाइंट फैमिली सिस्टम है हमारे यहाँ। तो ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में होता यह है कि एक ही जगह पर जो है फैमिली पूरी रहती है। तो बड़ा भाई भी रह रहा है, छोटा भाई, उस बड़े भाई की फैमिली भी है, छोटे भाई की फैमिली भी, एक ही जगह रहते हैं सब। तो अब जब एक जगह रहते हैं तो अब एक ज़रूरत है, ये ज्वाइंट फैमिली में रहना एक क्या है, उसकी ज़रूरत हो गई है, हाजत हो गई है। यानी अगर ऐसा नहीं करेंगे तो मकान किराए पर लेकर के अलग रहना हर एक के लिए मशक्क़त भरा है। तो कभी तो आदमी ये बगैर ज़रूरत के भी करता है, अपने यहाँ सिर्फ शान दिखाने के लिए कि हम सब मिल करके रहते हैं। तो कोई जॉइंट फैमिली में रहना और कोई बड़े फख्र की बात है उसके लिए करता है, और कुछ लोग ये ज़रूरत की वजह से करते हैं, क्योंकि अलग अलग घर लेकर के रहना सबके लिए मुमकिन नहीं है। उनके लिए जो है बहुत मुश्किल है, ये बहुत परेशानी की बात है उनके लिए, तो रहना पड़ता है इस तरह से एक जगह पे। तो अब क्या कहेंगे हम, ये उनकी अब ज़रूरत है। तो इस ज़रूरत की वजह से वो एक जगह रहना उनके लिए जायज़ हुआ। लेकिन ये ख्याल रहे कि पर्दे वगैरह के जो मसाइल हैं, जितना अमल कर सकते हैं तो उतना अमल करना ज़रूरी है उनके लिए। बकिया जो नामुमकिन है अमल करना, जिस जो है उतना जो है, तो फिर अल्लाह ताला उसे माफ़ करेगा। तो ज़रूरत के वक्त में, हाजत के वक्त में इस तरह से चीज़ें जो है जायज़ हो जाती हैं शरीयत में, जो कोई मसला फिर नहीं रह जाता है लोगों की हाजात और लोगों की ज़रूरियात को सामने रखते हुए। लेकिन जितना मुमकिन है उसे नहीं छोड़ा जा सकता। पर्दे वगैरह का लिहाज एक हद तक किया जा सकता है उसमें भी। हम बेंगलोर में बाज़ फैमिलियों को जानते हैं, बाज़ ऐसी फैमिली को जानते हैं कि उनकी बीवी जब अपने कमरे से निकलती है, फैमिली जो है, मैं भाई की भी फैमिली है, उनकी भी फैमिली है, मसलन या ये कि अभी भाई की शादी नहीं, सिर्फ उनकी शादी हुई है, तो देवर है घर में, तो जो है भाभी, यानी कहिए कि वो जो है हमारे उस भाई की बीवी अपने कमरे से जब भी निकलती तो पर्दे के साथ निकलना पड़ता था उनको मशक्क़त होती थी, परेशानी होती थी। लेकिन अब उन्होंने जो है अपना एक ये कर लिया कि नहीं, हम ऐसे ही जो है पर्दा करेंगे, हम इसमें तो पर्दा करती रही। तो जहाँ तक हो सकता है पर्दा करना करेंगे, लेकिन हमने आपसे कहा कि इसमें बहुत ज़्यादा मशक्क़त और परेशानी हो सकती है। तो बाज़ मशक्क़त और परेशानी की वजह से बाज़ चीज़ें क्या होती है, जायज़ के दर्जे में आती हैं, लेकिन जिस हद तक ज़रूरत है उसी हद तक जो है, जैसे ही ये आसानी हो जाए कि वो अपना जो है घर दूसरी जगह लेकर के रह सकते हैं, वैसे ही उनके लिए ये ज़रूरी हो जाएगा कि वो दूसरी जगह घर किराए पर लेकर के वहाँ रहना शुरू करें। तो ये मेरे भाइयों, ये कायदा था आज का जो हमने आपके सामने पेश किया। अब जो है हमारे भाइयों को, हमारी बहनों को जो सवाल हो वो सवाल कर सकते हैं। हमने कहा था कि अब हम रोज़ आपको मौका देंगे कि आप सवाल कर लीजिए, क्योंकि ये ऐसे मसाइल होते हैं कि इसमें सवाल का बड़ा मसला रहता है कि सवाल लोगों के लाजमी तौर पर रहेंगे ही रहेंगे। जी हाँ, आप पूछ सकते हैं अभी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, मैंने आपसे कल एक सवाल किया था जादू टोने के बारे में। मेरे जो वाइफ की फैमिली है, एक्सटेंडेड फैमिली, मतलब उनके चाचा मामा, ये लोग सब जादू टोने में बिलीव करते हैं। भले ये लोग 5 टाइम नमाज भी पढ़ते हैं, लेकिन इन लोग जादू टोना करते और करवाते हैं। और इन्होंने, हम्म मतलब इनके मुंह से ऐसी वाकयाएं, बातें निकली भी हुई है। तो हम्म। मेरा इनसे कहना था कि ऐसे लोगों से रिश्ता ना ही रखो तो अच्छा है। खाली सलाम दुआ तक ठीक है, उससे ज्यादा उनसे रिश्ता ना रखो तो अच्छा है। तो हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, ऐसे लोगों से रिश्ता आप न रखें क्योंकि आपको परेशानी हो सकती है। तो जी अलमशक्क़त तजलिबु तैसीर जो कायदा हम पढ़ रहे हैं ना, उसी में ये चीज़ भी आती है कि जी। आप परेशानी में पड़ सकते हैं ऐसे लोगों से कि ये लोग कभी भी आपके साथ भी जादू कर सकते हैं, करा सकते हैं। हाँ, तो ऐसे उन्होंने लोगों बोला से भी दूर अपने रहना। मुंह से कि कराएंगे।
उन्होंने अपने मुंह से जी हाँ बोला जी भी हाँ, है ऐसे कि लोगों से कराएंगे। दूर रहें तो बेहतर है आपके लिए, बेहतर क्या जी, बल्कि दूर रहना आपके लिए ज़रूरी हो जाता है, अपने आप को जरूरी है। बचाने के लिए, अपनी जान जी को बचाने के लिए, अपने घर वालों को बचाने के लिए, अपनी जी सेहत की हिफाजत के लिए, जिस्म की जी हिफाजत के लिए, अपने दीन जी की हिफाजत के लिए आपके लिए जी। ज़रूरी हो जाता है जी। और जज़ाकल्लाह कोई खैर। सवाल? हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर वीक लगाना कैसा है, जैसे आप बता रहे थे जरूरत के मुताबिक इस्लाम में कुछ रियायत है, तो वीक लगाना कैसा है? हाँ, फिर से कहिए ज़रा। सर मेरा सवाल ये है कि जो वीक लगाते हैं, जो गंजा आदमी वीक लगाते हैं आर्टिफिशियल केस, वो लगाना कैसा है? असल में आपकी आवाज़ जो है मैं सही से सुन नहीं पा रहा हूँ, या तो आप ज़रा माइक को अपने कान के करीब करके, अपने जो है मुंह के करीब करके ज़रा बोलेंगे तो आवाज़ मुझ तक सही से पहुंची नहीं है आवाज़। शेख ये जानना चाहते हेलो। हैं, वो सिर पे अगर बाल नहीं होते हैं तो वो बाल लगाते हैं ना सिर के ऊपर विग, अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ जी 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 जी। उसके बारे में पूछ रहे हैं। हाँ। तो मतलब क्या सवाल क्या है उसमें? मतलब वो पूरा लगाना सवाल जायज है करें। क्या? विग लगाना तो जायज़ नहीं है, ये विग लगाना जायज़ नहीं है। बाल जो है आपका मसनूई बाल लगाना जायज़ नहीं है। उस ज़माने में औरतें जो लंबे बाल के लिए, उनके छोटे बाल अगर होते थे तो अपने बाल को लंबा करने के लिए बाकायदा दूसरा बाल उसमें जोड़ लेती थी वो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हराम करार दिया और बड़ी सख्ती से मना फरमाया और कहा कि ऐसी औरतों पर अल्लाह ताला की लानत होती है, यानी अल्लाह ताला की रहमत से दूरी होती है। तो ये विग लगाना जायज़ नहीं है कभी भी जो है। लेकिन आप सवाल शायद कुछ और करना चाह रहे हैं इसके ताल्लुक से, तो अगर और कुछ वजाहत करेंगे तो मैं और पेश कर सकता हूँ आपके सामने जवाब जी। शेख अगर सिर्फ कोई विग के बारे में तो विग लगाना जायज़ नहीं है। शेख अगर कोई किसी के बाल निकल जाते हैं ना सारे, तो फिर हाँ हाँ जैसे हाँ। शादी के लिए फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हो जाती है। तो जी आजकल हाँ जो जी हाँ। नया आया है वो ट्रीटमेंट आया है जिससे बाल लगाते हैं, वो जो सिर में बाल लगाते हैं या विग लगाते हैं। कुछ तो आज आया है कि वो बाल लगाते हैं वो फिर उग भी जाते हैं हमारे सर के ऊपर। तो बाल वो चीज, बाल उग जाते हैं। हाँ मतलब वो कुछ हिस्से से बाल निकाल हाँ, कर कुछ। इलाज के तौर पर आप अगर इलाज करा देते हैं जिससे बाल उग जाता है तो इसमें कोई मसला नहीं है, लेकिन विग लगाना जायज़ नहीं जी शेख जलालुल्लाह। है। जज़ाकल्लाह खैर। जी। और कोई सवाल? जी एक शेख। अच्छा। शेख मेरा एक सवाल है। मैं, जैसे आप जानते हैं, मैं कश्मीर से हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो कल्चर है, मतलब जॉइंट फैमिली का सिस्टम है अक्सर। जी हाँ जी हाँ तो जी हाँ, जवान। यहाँ पर अगर कोई मतलब शादी के बाद अगर वो चाहता है कि मैं अलग से रहूं, यहाँ पे किराए पे रहना भी वो कल्चर नहीं है, तो हम्म। माँ बाप बहुत नाराज हो जाते हैं उस वजह से। जी हाँ जी हाँ जी हाँ। उस हाल में हम क्या किया किया जाए? ये बड़ा मसला है। मैंने कहा ना, हमारे जो दूसरे भाई सवाल किए थे तो हमने उनको जो ये बताया कि ये हमारा क्या हो गया है, यहाँ का जो कल्चर है उसके लिहाज से, कल्चर के लिहाज से जॉइंट फैमिली कल्चर, उसके खिलाफ अगर कोई जाता है तो उसे बहुत बुरा समझा जाता है। यहाँ तक कि उसके अपने माँ बाप जो है उसको बिल्कुल घर से बाहर करना और जो है अन्य मुख्तलिफ चीज़ें उनकी तरफ से हो जाती हैं, उनकी बड़ी नाराज़गी मोल लेनी पड़ती है। हालांकि सही इस्लामी तरीक़ा यही है कि जब उसकी शादी हो गई तो उसको जो है रहना चाहिए अलग से। तो हिंदुस्तान में बाज़ जो है शहरों में किराए पे रहना उतना मायूब नहीं है, और हमारे यहाँ तो खैर बहुत मायूब है, लेकिन हम यहाँ बेंगलुरु में रहते हैं तो यहाँ पर किराए पे रहना लोगों के यहाँ कोई मायूब नहीं है। तो बहुत सभी लोग तकरीबन किराए पे रहते हैं, तो कोई मसला नहीं होता है। तो अब जहाँ पे किराए पे रहना बड़ा मायूब माना जाता है और लोग चाहते हैं कि एक ही जगह घर पे रहें, तो ऐसी जगहों पर जब तक ज़रूरत हो उनकी तब तक जो है रहें, और जितना जो है पाबंदी कर सकते हैं पर्दे वगैरह की और दूसरी चीज़ों की, वो पाबंदी करते हुए रहें। लेकिन कोशिश ये रहे कि जल्दी से अपना कोई मकान बना करके, चाहे वो छप्पर ही हो
دوسری جگہ پہ چلے جائیں جہاں پہ اپنی مستقل فیملی اور اپنی فیملی کے ساتھ رہیں تو زیادہ بہتر ہے. اور یعنی پورے طریقے سے حقوق زوجین جو ہوتے ہیں نا، شوہر اور بیوی کے حقوق جو ہے وہ بھی جوائنٹ فیملی میں صحیح طریقے سے ادا نہیں ہو پاتے اگر دیکھا جائے تو ہمارے یہاں شوہر اور بیوی کے درمیان جو ناچاقیاں اور پریشانیاں ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے اختلاف کا مسائل ہوتے ہیں، اس کی ایک بڑی وجہ یہ جوائنٹ فیملی بھی ہے. اسی طرح سے ساس اور بہو کے مسائل یہ جو ہے، اسی طرح سے جو ہے نند اور جو ہے بھاوش کے مسائل، یہ جو مسائل ہوتے ہیں یہ سب کی سب جوائنٹ فیملی کی دین ہے. اگر یہ جوائنٹ فیملی سسٹم ختم ہو تو پھر یہ مسائل بھی انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. جی اور کوئی سوال؟ جی جزاک اللہ شیخ. جی شیخ، تجارت کے سلسلے میں ایک سوال تھا. کوئی مجھ سے ادھاری مانگتا ہے اور مجھے بولتا ہے کہ میں آپ کو 2 مہینے میں 3 مہینے میں لوٹا دیتا ہوں، تو میں اسے ادھار دے دیتا ہوں، لیکن وہ 2-3 مہینے میں مجھے لوٹا نہیں پاتا ہے، اس کی کوئی مجبوری یا کوئی دقت، تو وہ 2 مہینہ ہو کے 2 سال ہونے آ جاتا ہے. تو میں ان بھائی صاحب سے کہتا ہوں دیکھیے ایسا ہے کہ جب آپ کو میں نے پیسہ دیا تھا تب سونے کی جو بھاؤ تھی وہ 2,500 روپے ہے، اور ابھی تک آپ نے میرے کو پیسہ دیا نہیں ہے، اور آپ اب بول رہے ہو کہ آگے جب دو گے آپ تو تب ابھی تک تو سونے کا بھاؤ 5,000 روپے ہو گیا ہے، مطلب 2,500 روپے اور اوپر ہو گیا ہے. تو میں ان سے کہتا ہوں آپ ایک کام کریے، آپ مجھے جب جو پیسہ لیا ہے آپ نے اس کا جو کیپٹل ہے وہ کیپٹل کو سونے کے اس ٹائم کے ریٹ سے کیلکولیٹ کریے، اور جب آپ دینے کے ٹائم پہ سونے کا جو بھاؤ ہے چاہے وہ نیچے گیا ہو چاہے وہ اوپر گیا ہو آپ مجھے اس میں ریٹرن کریے. تو یہ جائز ہے؟ نہیں، جائز نہیں ہے یہ جائز نہیں ہے. اگر کسی نے آپ سے سامان لیا، کریڈٹ پہ سامان لیا، قرضے پہ سامان لیا کہ 1 مہینے میں دے دے گا، 2 مہینے میں دے دے گا، کبھی جو ہے 6 مہینے میں دے دے گا، لیکن لوگ ستاتے بہت ہیں اس میں اور جلدی جو ہے دیتے نہیں ہیں، پیمنٹ جو ہے کرتے نہیں ہیں. بہت مسائل ہوتے ہیں، تجارت کے مسائل ہیں یہ ہمارے اس جو ہے ملک میں، اور پریشانیاں لوگوں کو اٹھانی پڑتی ہیں، میں اس کا انکار نہیں کر رہا ہوں. لیکن پریشانیاں یہ کیا ہے، ہماری جو ہے سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. اس میں ہوتا یہ ہے اس میں کہ اگر دوسرے جو ہے کمیونٹی کے لوگ ہیں، دوسرے مذاہب کے ماننے والے ہیں تو اس کو سود لے لیں گے، انٹرسٹ لے لیں گے، تو آدمی جو ہے جلدی سے ادا کرتا ہے کہ تو آپ کو سود دینا پڑے گا. بالکل بالکل. ہم مسلمان ہیں تو ہم تو سود لے نہیں سکتے، تو اس کی وجہ سے لوگ ہم سے جو غلط فائدہ اٹھاتے ہیں. جی بالکل، یہ یہی پوائنٹ پریشانی ہے لوگوں کو، اور اس پریشانی کی وجہ سے تو ریٹ میں تو اضافہ نہیں کر سکتا، وہ جائز نہیں ہے شریعت میں. اس لیے اس کو جتنی جلدی حاصل کر سکتا ہو حاصل کرنے کی کوشش کرے، جو اس کے لیے جائز شکل ہے اس شکل سے حاصل کرنے کی کوشش کرے. اور یہ جو اضافہ ہے یہ اضافہ کم ہونے کا بھی ہو سکتا ہے نا. تو میں تجارت جیسے کر رہا ہوں نا، لاس ہوا تو لاس، پروفٹ ہوا تو پروفٹ. اگر سمجھو جب میں نے اسے پیسہ دیا تو سونے کا بھاؤ 2,000 روپے تھا. نہیں وہ چھوڑیے، وہ سونے کا بھاؤ سے اس کا کوئی تعلق نہیں. آپ نے کوئی سونا تعلق ہی نہیں تھوڑا ہے. اس کو دیا ہے، نہیں آپ نے سونا اس نہیں کو دیا، کیش سامان دیا دیا ہے، اور کیش اس دیا کے کیش. لیے اس کے اوپر جو قرضہ ہے وہ روپے کا قرضہ ہے، اور سونے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اسی لیے آپ کو جتنے کا قرضہ ہے، اصل میں اسلام میں جتنے کا قرضہ ہے اتنا ہی اس کو واپس دینا ہوتا ہے. اگر جو ہے قرضہ کو آپ بڑھا کر کے اس سے لینا چاہیں گے تو یہ جائز نہیں ہے. جی اوکے اوکے. شیخ آج کل انٹرنیٹ کے ذریعے تجارت بہت ہی عام ہو چکی ہے، اور جی ہاں، بہت میں سے لوگ یہ بھی چاہ رہا تھا کہ آپ مثال میں یہ بھی پیش کروں آپ کے سامنے کہ اب جو ہے انٹرنیٹ کے ذریعے سے تجارت بہت عام ہو چکی ہے، تو یہ اب سب کی ضرورت بن گئی ہے. تو انٹرنیٹ کی تجارت میں پوری چیزوں کی پابندی جو شریعت میں ہے، جو خریدنے بیچنے کے تعلق سے جو اصول ضابطے شریعت میں بیان کیے گئے ہیں، پوری طریقے سے پابندی اس کی نہیں ہو پاتی ہے. تو کچھ چیزوں میں بہرحال جو ہے وہ اتنی پابندی نہیں ہو پا رہی ہے. تو اس میں بھی یہی قاعدہ آئے گا کہ لوگوں کی ابھی ایک ضرورت بن گئی ہے انٹرنیٹ سے خریدنا بیچنا. اس ضرورت لوگوں کی ہو جانے کی وجہ سے، اور اس میں کوئی جھگڑا وغیرہ بھی نہیں ہوتا، اور لوگوں کے لیے جو ہے یعنی یہ جھگڑے کا سبب نہیں بنتی یہ چیز. عام طریقے سے اس کی وجہ سے کوئی جھگڑا نہیں ہوتا ہے، بلکہ لوگ اس میں زیادہ پابندی کرتے ہیں.
جو کنڈیشن وغیرہ ہوتی ہے اس کے لحاظ سے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر کوئی چیز فی نفس سے ہی حرام نہیں ہے، بس بعض ایسی چیزیں ہیں جو ہے جہالت وغیرہ کی جو ہوتا ہے کہ یعنی جو چیز خرید رہے ہیں اس میں کچھ خاص قسم کی جہالت یا کوئی خاص چیز کا علم نہیں ہے، یا کچھ تھوڑا بہت معمولی دھوکے وغیرہ کا مسئلہ جو ہوتا ہے، تو ایسی چیزیں گوارا کی جا سکتی ہیں. اور لوگوں کی ضرورت کا خیال کرتے ہوئے انٹرنیٹ پر جو سامان کی خرید و فروخت ہوتی ہے وہ جائز ہے. بعض جو ہے اگر چیزیں مکمل طریقے سے اس پہ شرطیں نہیں بھی پائی جاتی تب بھی جو ہے وہ جواز کے حد اس میں آئے گا. جی ہاں، لیکن پھر بھی کوئی خاص اگر تجارت کرنا چاہتا ہے کوئی تو اس کے بارے میں پوچھ لے تو بہتر رہے گا. لیکن وہ کچھ مسائل بہرحال انٹرنیٹ کی تجارت کے وہ لوگوں کی ضرورت پر بہرحال آئیں گے، آج کے اس قاعدے میں داخل ہوں گے. جی ہاں شیخ، لاک ڈاؤن کے ایام میں یہ تجارت بہت بڑھ گئی کہ ایک آدمی پروڈکٹ بس ایڈورٹائز کرتا ہے اپنے واٹس ایپ پر، اس کے پاس وہ چیز ہوتی نہیں ہے. جب مشتری بولتا ہے مجھے چاہیے تو وہ ڈائریکٹ نیٹ سے آرڈر کر دیتا ہے اس کے ایڈریس پر، یعنی وہ اپنے قبضے میں وہ چیز نہیں لیتا ہے. دور کے لحاظ سے لوگوں کی حاجت اور ضرورت کے لحاظ سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بیچ سکتا ہے، ایسے بیچ سکتا ہے، اس طرح سے کوئی حرج کی بات نہیں. آگے چل کر کے شاید جو ہے انٹرنیٹ وغیرہ کے اور بھی جو ہے استعمالات اور زیادہ ہو جائے یعنی تجارت میں، تو کچھ چیزیں اور بھی نہیں ہو سکتی ہے. تو حالات کے لحاظ سے یہ جو لوگوں کی ضرورتیں بنتی جائیں گی تو وہ چیزیں جائز ہوتی جائیں گی. جی ہاں، ابھی پیمنٹ وغیرہ کے بھی مسائل ہوتے ہیں نا اس میں. آپ اگر سونا خرید رہے ہیں تو فوری طور پر جو پیمنٹ وغیرہ کے مسائل ہیں نا اس میں، تو وہ بھی کہیں نہ کہیں بہرحال جو ہے اس میں کسی حد تک جو ہے وہ تھوڑی بہت گنجائش ان سب چیزوں کی بھی اس میں نکل سکتی ہے لوگوں کی ضرورت کا خیال کرتے ہوئے. جی اور بولیے. جیسے کہ ایک سوال ہے جو میرے دوست کا ہے، تو وہ سی اے ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے. تو ان کے کام میں وہ مطلب سی اے لوگ بینک میں بھی کام کر سکتے ہیں، فائنینشیل انسٹیٹیوشن میں بھی کام کرتے ہیں، اور ایک اکاؤنٹنٹ کے حساب سے حساب کتاب کرنے کے حساب سے بھی کام کرتے ہیں. تو یہ جو ہے ابھی فی الحال حساب کتاب کرنے کے حساب سے کام کر رہا ہے. اس نے بینک یا کوئی فائنینشیل انسٹیٹیوشن نہیں جوائن کیا اسی کے لیے کہ ادھر زیادہ ان کو حرام کرنا پڑے گا. جی ہاں جی ہاں جی ہاں. تو ابھی جہاں پہ وہ کام کر رہے ہیں تو وہ جو کمپنی ہے انہوں نے لون لے رکھا ہے، اور لون کا اس کو مطلب جو ہر مہینے کتنا بھرنا رہتا ہے، قسطیں کتنا بھرنا ہے، کتنا بھرا ہے، اور کتنا مطلب وہی تو وہ اس کا کیلکولیشن اس کو کرنا پڑتا ہے. جی ہاں جی ہاں. تو یہ چیز کے حساب سے وہ مجھے بتا رہا تھا کہ ابھی میرے کو اتنا گھنٹہ، سمجھو میں دن میں 8 گھنٹے اگر کام کرتا ہوں تو مجھے 8 گھنٹے میں سے دن میں 1-1.5 گھنٹہ یہ کرنا پڑتا ہے. تو ہر مہینے کے میرے اتنے گھنٹے ہو گئے تو میں اتنا پیسہ نکال کے مطلب میرے سیلری میں اس کو نکالنے کی ضرورت نہیں ہے. اوکے، نہیں، بس یہ کہ بینک میں کام نہ کرے، یہ فائنانشیل جو کمپنیاں ہوتی ہیں اس میں کام نہ کرے. کسی عام کمپنی میں کام کر رہا ہے، کمپنی کا حساب کتاب جو اکاؤنٹنسی ہوتی ہے اس کی جو لکھنا ہوتا ہے وہ لکھ رہا ہے، تو اس میں ظاہر سے بینک کا حساب کتاب بھی اسی میں رہتا ہے، داخل ہوگا یہ. تو یہ ویسے ہی جیسے آج کل ہم لوگ بینک میں پیسے جمع کرتے ہیں، بینک میں اکاؤنٹ کھولنا خود اپنے آپ میں جائز نہیں ہے، لیکن لوگوں کی ضرورت ہے، یہ مجبوری تو نہیں، لیکن بلکہ اب تو یہ ضرورت بالکل مجبوری کے درجے میں آ گئی ہے کہ لوگوں کی ضرورت ہے. بینک میں جو ہے اکاؤنٹ کھولے بغیر اب اس کے لیے زندگی گزارنا مشکل ہو گیا ہے، بہت مشکل ہو گیا. جی، تو یہ اصل میں لوگوں کی ضرورت کے لحاظ سے کچھ چیزیں جائز جو ہوتی ہے، جو آج کا قاعدہ تھا آپ کے سامنے، اصل یہی قاعدہ تھا، آج کا قاعدہ یہی تھا. جی ہاں، جزاک اللہ خیر. یہ اور بتائیے. وقت ہو گیا، اسی پر آج کا درس ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.